मखलूक के हाथ में नहीं है तुम्हें नुकसान देना, बस जो तकदीर में लिखा होता है वही होता है। मुझे पसंद हैं वो लोग जो अपने लफ्जों में किसी की खुशी या गम में इतने अच्छे पुरअसर जुमले ढूंढ लाते हैं कि अगले की खुशी डबल हो जाती है या गम आधा रह जाता है। जो शख्स अपनी कदर आप नहीं करता, कोई दूसरा शख्स भी उसकी कदर नहीं करता। रिश्ते आहिस्ता आहिस्ता ही खत्म होते हैं, बस पता अचानक चलता है। जिंदगी में हम अक्सर चीजों की ख्वाहिश करके समझते हैं कि अगर मुझे ये मिल जाए तो मैं खुश हो जाऊंगा। गलत खुशी हमारे अंदर होती है। अगर कुछ ना होने से हम खुश नहीं तो कुछ पाकर भी खुश नहीं होंगे। दुआएं देने वाले से बढ़कर कोई सखी नहीं और दुआएं समेटने वाले से बढ़कर कोई दौलतमंद नहीं। किसी का आप पर इतमाद करना आपके लिए बाइसे फख्र है, तो जब कोई आप पर इतमाद करे तो कोशिश करें इसके इतमाद का मान कभी ना टूटे। इंसान कितना भी बड़ा हो जाए, अपनी पसंद के लोगों के लिए जज्बात बच्चों जैसे रखता है। ये मत सोचो कौन कब कहां कैसे बदल गया, कितना बदल गया, बस ये सोचो क्या दे गया, क्या सिखा गया। जो आपके पास है वो उन सब चीजों से बेहतर है जो आपके पास नहीं है। हम सब कहीं अधूरे, कहीं पूरे, कहीं दुखी, कहीं सुखी, और यही जिंदगी है। हम सब रहते तो एक ही दुनिया में हैं, लेकिन सबकी दुनिया अलग अलग है। वो लोग जो जिंदगी में कुछ पाने के लिए जदोजहद करती हैं, उनके साथ दो ही बातें होती हैं, या तो वो अपने मकसद में कामयाब हो जाते हैं या फिर नाकाम। मगर जो लोग मेहनत नहीं करते वो सिर्फ नाकाम होते हैं। उंगलियां हमेशा वही उठाते हैं जिनकी औकात नहीं होती नजर मिलाने की। आजमाए हुए की दोबारा आजमाइश करना और हर शीरीं जबान को दोस्त समझ लेना खतरनाक है। जिसको शुक्रगुजारी की नेमत अता हुई, उसे मजीद नेमतें हासिल करने से कोई नहीं रोक सकता। जब दुनिया तुम्हें गिराने और झुकाने में मसरूफ हो तो आपके लिए बेहतरीन जगह सजदा है। रास्ता कभी बंद नहीं होता, बस छुपा हुआ होता है। उसको ढूंढने की कोशिश रास्ता मिलने तक जारी रखनी चाहिए, क्योंकि जहां सब रास्ते खत्म हो जाएं, वहीं से रास्ते निकलते हैं। जब अंधेरा गहरा हो जाए तो वहां से रोशनी पैदा होती है। कदर करना सीखें, ना जिंदगी बार बार मिलती है न लोग। सर उठाकर भी दुआ मांगना जायज है, मगर सजदा कर लीजिए, तासीर बदल जाएगी। मत पूछ के किस तरह चल रही है जिंदगी, इस दौर में से गुजर रहे हैं जो गुजरता ही नहीं। सफर जिंदगी का बहुत हसीन है, सबको किसी न किसी की तलाश है। किसी के पास मंजिल है तो राह नहीं, और किसी के पास राह है मंजिल नहीं। बरसती हुई बारिश और रोती हुई आंखों का एहसास उनको ही पता होता है जिनके घर और दिल नाजुक होते हैं। खूबसूरत किरदार के लोग नसीहत बहुत कम करते हैं, क्योंकि इनके अमल और किरदार ही नसीहत होते हैं। अपनी जिंदगी में कुछ करने का जज्बा रखते हैं, इसके बारे में पहले से लोगों को आगाह नहीं करें, बल्कि हमेशा काम हो जाने के बाद लोगों को बताएं। जिंदगी की मुसीबतों को कम करने का बेहतरीन तरीका यह है कि अपने आप को मसरूफ कर लिया जाए।
جب ہماری دعا قبول ہو جاتی ہے تو ہم لوگ یہ کیوں کہتے ہیں کاش قبولیت کے اس گھڑی میں ہم نے کچھ اور مانگ لیا ہوتا۔ نظر اگر دوسروں کی چیز پر ہو تو اپنی چیز کی قدر کم ہو جاتی ہے۔ کسی سے اتنی ہی بات کرو جتنی وہ کرنا چاہے، کسی کی اتنی ہی پرواہ کرو جتنی وہ برداشت کر لے، کسی سے اتنا ہی ملو جتنا وہ ملنا چاہے۔ اگر آپ پریشان ہیں تو کسی کو بھی کوئی پرواہ نہیں، لہذا پریشان ہونا چھوڑ دیں۔ محبت کو الفاظ میں نہیں لہجوں میں تلاش کریں، الفاظ تو منافقین کے بھی بہت میٹھے ہوتے ہیں۔ غلطی اور بھول ہر شخص سے ہو جاتی ہے، لیکن سمجھدار وہ ہوتا ہے جو جلد اللہ سے رجوع کرے۔ زندگی میں سکون اپنی مرضی پوری کرنے سے نہیں، اللہ کی مرضی پوری کرنے سے آئے گا۔ بے حساب حسرتیں نہ پالیے، جو ملا ہے اسے سنبھالیے۔ نصیحت خط دیوار پر لکھی ہو اسے کان میں ڈالو۔ ہر ایک منٹ کوئی نہ کوئی اس دنیا کو پیچھے چھوڑ جاتا ہے، ہم سب اس قطار میں انجان بن کر کھڑے ہیں۔ گناہ کرنے کے بعد بھی اگر دل مطمئن رہے تو سمجھ لیں کہ ضمیر مردہ ہو چکا ہے اور ایمان رخصت ہو چکا ہے۔ خواب دیکھنے کی عمر میں تلخیاں دیکھی ہیں میں نے، زندگی جینے کی عمر میں زندگی کو گھسیٹا ہے میں نے۔ کسی انسان کو پتھر سمجھ کر ٹھوکر مت مارو، بلکہ اسے تراش کر دیکھو، شاید وہ ہیرا ہو۔ لوگ جتنا بھی دل دکھائیں یہ یاد رکھا کریں کہ جب اللہ کے بندے ہمیں توڑتے ہیں تو ان کا توڑنا ہمیں اللہ سے جوڑتا ہے۔ دنیا کا خوبصورت ترین شخص وہ ہے جسے مشکل میں آواز دینا آسان ہو۔ مصائب کا مقابلہ صبر سے اور نعمتوں کا مقابلہ شکر سے کرو۔ امید، خلوص اور عزت بہت نایاب تحفے ہیں، اس لیے ہر کسی سے ان کی امید نہ رکھیں، کیونکہ بہت کم لوگ دل کے امیر ہوتے ہیں۔ کبھی کبھی کیفیت بیان کرنے کے لیے الفاظ نہیں ملتے، صرف آنسو ہی ہوتے ہیں جو دل کی ترجمانی بیان کرنے کے لیے بہہ نکلتے ہیں۔ ہزار دوستوں سے وہ ایک دشمن اچھا ہے جو دل میں نفرت تو رکھتا ہے لیکن منافقت نہیں۔ جس زخم سے خون نہیں نکلتا وہ اکثر اپنوں کا دیا ہوتا ہے۔ لوگوں کے بدلے ہوئے مزاج تو ہمیں انسان بناتے ہیں، ورنہ ہم تو سمجھ ہی نہیں پائے کہ زندگی کتنی مشکل ہے۔ ہمارا قصور یہ تھا کہ ہم نے ہر شخص کو خود سے زیادہ ضروری سمجھا۔ یاد رکھنا، جو شخص آپ کو دل سے چاہتا ہے اور آپ میں اور آپ کی باتوں میں برابری کی دلچسپی رکھتا ہے اور برابری کا وقت دیتا ہے، آپ کی پریشانی میں پریشان رہتا ہے، آپ سے کوئی ایسی ڈیمانڈ نہیں کرتا جس کو آپ پورا نہیں کر سکتے، وہ خود سے بھی بڑھ کر آپ کی عزت کرتا ہے۔ محبتوں کے عادی لوگ لہجوں کی سختیاں برداشت نہیں کر سکتے۔ نہ ہونے کا احساس سب کو ہے، موجودگی کی قدر کسی کو نہیں۔